प्रोफेसर साहब हैं, पहले ही दिन क्लास में आते हैं, सर कहने लगे बेटा गेट दिख रहा है? जी सर। कहा है तो दिखता है। कहा विंडोज नजर आ रही हैं? कहा जी सर। कहा है तो दिखती हैं। सामने सफेदे के दरख्त नजर आ रहे हैं? कहा जी सर। कहा है तो दिखती हैं। कहा ये प्लाट और घास दिख रहा है? कहा जी सर। कहा है तो दिखती हैं। कहा बेटा मुझे जरा ये भी बताओ कि अल्लाह दिख रहा है? अल्लाह दिख रहा है? कहा नो सर। कहा होता तो दिखता। जवान खड़ा हुआ कहने लगे सर पढ़ते हुए उम्र बीती, आज तक इतने अच्छे पैराए में किसी भी टीचर ने समझाया नहीं है। क्या बात है, आपने कितने अच्छे से समझा दिया कि अल्लाह दिख नहीं रहा, अगर होता तो दिखता ना, क्योंकि हर चीज जो होती है वो दिखती है। सर भी खुश हुए। कहा देखो ये छोटी छोटी दाढ़ी है, बच्चे के मुंह पे मौलवी को भी आज समझ आ गई, इसके घर में भी जाग लग गई, समझ आएगी। सर इजाजत दे तो थोड़ी अर्ज करूं, आपकी बात की तायीद हो जाए। कहा हाँ जी आए। डाइस पे आया, रोस्टम पे आया। कहा गाइस। कहा जी। कहा सर ने जो कहा कितना अच्छा, सर खुद कितने अच्छे। सर के बूट दिख रहे हैं? कहा जी। कहा हैं तो दिखते हैं। कहा पैंट दिख रही है? कहा जी। कहा है तो दिखती है। सर की जो है वो इस वक्त आपको शर्ट दिख रही? कहा जी है तो दिखती है। टाई दिख रही कितनी नफीस है? कहा हाँ है। कहा है तो दिखती है ना। सुनो सर की गर्दन कहा दिख रही? कहा है तो दिखती है। सर का सर दिख रहा है? कहा जी। कहा है तो दिखता है। जरा गाइस ये बताइए सर की अकल दिख रही है? कहा नहीं। कहा होती तो दिखती, होती तो दिखती है। न दिखने वाली अकल फैसला करेगी कि रहमान दिख नहीं रहा इसलिए वो है नहीं। मेरे जिम्मे जो उन्वान लगा है दौरे हाजिर का इंतहाई अहम तरीन वो अलमिया है कि जिसने कौमों को हिला के रख दिया है। जरा तसव्वुर करें, पैदा होते हुए बच्चे को अगर हॉस्पिटल से अगवा कर लिया जाए, उठा लिया जाए, तो मां बाप के दिल पे क्या तकलीफ गुजरती है। अखबारात में, मीडिया में पुलिस मुतहर्रक, सिक्योरिटी इदारे मुतहर्रक, किस वजह से कि एक बच्चे को पैदा होते हुए मां बाप से छीन लिया गया है, अगवा कर लिया गया है, चुरा लिया गया है, उठा लिया गया है। जरा सोचिए कि जिन बच्चों को पाल के जवान किया, खिलाया पिलाया, घरों के अंदर लिबास खुराक का एहतमाम किया, और इस उम्मीद पे कि वो कल को मुस्तकबिल में हमारा सहारा बनेंगे, उन्हें पढ़ाने के लिए बेहतरीन स्कूल और कॉलेजेस का एहतमाम किया गया। 100 में से 99 बच्चे तालीम और तरबियत के लिए, स्टडी के लिए भेज दिए गए, लेकिन जब 4-5 साल के बाद लौटे, उसी घर में रह के, उसी छत के नीचे, उसी बाप की कमाई और मेहनत खा करके, उसी मां की ममता जो उनके सीने में थी वो सब खत्म हो चुकी। ये आला कार किसी और के बन चुके, इनकी सोच किसी और की, फिक्र किसी और की, इनके सीने के अंदर मोहब्बतें किसी और की, तौर और अतवार किसी और के। ये आज आलम इस्लाम के साथ हो चुका है। मगर प्रॉब्लम यह है कि हम बड़े लापरवाह लोग हैं। जब सर से पानी गुजरता है तो फिर हम थोड़ा बहुत रोते चीखते हैं, वगरना साल हा साल बीत जाए, ना हमारी कोई प्लान, ना हमारी कोई तैयारी, ना हमें कोई फिक्र, ना हमें कोई सोच। बस ये है कि बच्चे पढ़ रहे हैं और स्कूल से होकर के जब आते हैं तो मां बाप की पहली फिक्र ये होती है कि ये फिर से खाना खाएं, एकेडमी चले जाएं, एकेडमी से फारिग हूं, कार्टून पे बैठ जाए, या किसी जो है वो टीवी शो में, या अपने मोबाइल या अपने सिस्टम में। हमें तंग नहीं करें, कम से कम वक्त जो है वो हमारा लगे। हजरात, जब माँ बाप ही उकता जाएं तो फिर पीछे अल्लाह ही हाफिज।
ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ حقیقت بڑی واضح ہے. پیٹ ڈالے تو جہاز لگ جائے تو انہوں نے نظر آتا ہو جلدی ہیں تو پھر ماشاءاللہ سمجھ. میرے بھائی آپ سیرت کانفرنس سننے ہیں، یہ چیزیں پہلے کبھی نہیں دیکھی. اگر سننے کا من ہے تو بسم اللہ، نہیں تو کچھ زبردستی ہمیں بھی سنانا نہیں آتا. میں زندگی میں شاید پہلی مرتبہ ایسا ماحول دیکھ رہا ہوں کہ جو اہل الحدیث کے سٹیج پہ ہو رہا ہے. شیخ آئے ہیں، امام آئے ہیں، آپ کا شور ہوگا، یہ سارا کچھ قوموں کی تہذیبیں پڑھی جاتی ہیں، نوٹ کی جاتی ہیں اور پھر اپنوں میں جا کر کے بیان کری جاتی ہیں. تو ذرا تھوڑا سا ماحول بنائیں. آپ پیغمبر کی سیرت کو سننے آئے ہیں. یہ کسی عالم کی اپنی ذاتی کوئی ویلیو نہیں ہے کہ وہ آپ سے 2-4 فٹ اونچی جگہ پہ بیٹھ گیا ہے اور وہ بات کر رہا ہے اور وہ معزز نہیں. ہم بھی آپ کی طرح کے لوگ ہیں. یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محنت اور کاوش اور تربیت کا نتیجہ ہے کہ آج ہم کلمہ گو ہیں. وگرنہ سچی بات یہ ہے کہ ہم بھی باقی لوگوں کی طرح وہی کر رہے ہوتے، کسی لات منات عزا ہبل ماضی کی طرح. اور جدید دور میں اسی بر صغیر میں وہ لوگ ہیں جو مورتیوں کی پوجا کر رہے ہیں اور کسی رام کو کسی مندر میں لے کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو اپنے رب کے ساتھ جڑے ہیں تو تھوڑا پڑھ لیجئے، تھوڑا سیکھ لیجئے. ہمیں اپنے بچوں اور جوانوں کے لیے جو سب سے پہلا کام کرنا ہے، انہیں صرف لفظوں میں نہیں حقیقت میں گنیے. اولادنا اکبادنا تمشی علی الشوارع. یہ ہمارے بچے ہمارے جگر گوشے ہیں جنہیں ہم نے سڑکوں پہ، باہر شاہراہوں پہ، غیروں کے پاس چلا رکھا ہے. یہ ہمارے دل کے ٹکڑے چل رہے ہیں. ہمیں ان کے لیے دعائیں بھی کرنی ہے، محنت بھی کرنی ہے، تیاری بھی لگانی ہے، پشت پناہی بھی کرنی ہے، ان کی برین واشنگ بھی کرنی ہے. اور اگر کہیں ان کے ساتھ غلط ہو رہا ہے تو اس کی حفاظت بھی کرنی ہے. آئینہ ٹوٹ بھی جائے تو بڑی بات نہیں، دل نہ ٹوٹے کہ یہ بکتا نہیں بازاروں میں. چیزیں جتنی نرم ہوتی ہیں، کمزور ہوتی ہیں، اتنی ہی حفاظت زیادہ مقصود ہوتی ہے. عام برتن سٹیل کے اور شیشے کے برتن میں بڑا فرق ہے. کانچ کے برتنوں کی حفاظت زیادہ. کانچ ٹوٹ بھی جائے تو بڑی بات نہیں، آئینہ ٹوٹ بھی جائے تو بڑی بات نہیں، دل نہ ٹوٹے کہ یہ بکتا نہیں بازاروں میں. بڑی مشکل سے ملتے ہیں اور مقدر اور نصیبوں سے ملا کرتے ہیں. ان کو سنبھالنا، اگر دل پہ اٹیک آئے تو کتنی فکر. ہسپتالوں کا رخ، ڈاکٹروں سے رابطے، اور جگر گوشوں پہ کیا بیت گئی یہ پتہ ہی نہیں. تو سنیے، پہلی چیز، آپ کے اور میرے بچوں کے اوپر اس وقت الہاد کا جتنا بڑا حملہ ہے شاید پہلے نہیں تھا. کیا ہے الہاد؟ سنیے. ملحدین کا یہ دعویٰ ہے کہ لا الہ کا معنی یہ ہے کائنات سب آٹومیٹکلی بنی ہے، کوئی رب نہیں، کوئی الہ نہیں، کوئی معبود نہیں، کوئی چلانے والا اللہ نام کا کچھ نہیں ہے. یہ سب مسلمانوں کا ایسے ہی ایک ڈھونک رچایا ہوا ہے، پیٹ کا مسئلہ بنایا ہوا ہے. وگرنہ یہ سب چل رہا ہے، آٹومیٹکلی ہو رہا ہے. اور یاد رکھیے، آپ کا بچہ جب گھر سے بے شک آج کی تقریر سن کے گیا ہے، صبح جب پہلا سبق پڑھے گا اور اسے جغرافیے میں کائنات کی جو ہے وہ تعلیم اور سٹڈی دیتے ہوئے پڑھایا جائے گا تو یہ سبق سکھایا جائے گا. ایک بگ بینگ ہوا تھا، حادثہ ہوا، اتفاقی دھماکہ ہوا، کچھ چیزیں اوپر کو اٹھ گئی، پہاڑ بن گئی، کچھ گہری کھائیاں بن گئی، کہیں پہ پانی رخ کر گیا تو دریا اور سمندر بنے، اور کوئی صحرا بن گئے، کچھ ہو گیا. یہ سب جو ہے ایسے ہی ہے، کوئی چلانے والا نہیں ہے. اور آپ کا بچہ کیا سمجھتا ہے کہ ماں باپ نے تو انہی کو استاذ بنا کے، معلم بنا کے ہمارے لیے چنا تھا، فیسیں دی ہیں، تو جو یہ کہہ رہے ہیں ٹھیک کہہ رہے ہیں، اور اوپر سے کھیلتے ہیں وہ عقل کے ساتھ. آپ نے کیا کیا؟ پروفیسر صاحب ہیں، پہلے ہی دن کلاس میں آتے ہیں، بچوں سے مخاطب ہوتے ہیں، بیٹا جواب دیجئے گا، کچھ پوچھنے لگا ہوں.
जिस क्लास रूम में बैठे उसका गेट दिख रहा है। सुनने में बात बड़ी आम सी लग रही है, लेकिन वार कितना गहरा है। और आपका बच्चा काट के आपसे अलग कर दिया गया, अकीदे से फारिग, मनहज से फारिग, तौहीद से फारिग, अल्लाह के साथ ताल्लुक से फारिग। अगर कोई उंगली काट दे तो फिक्र, बाजू काटे तो फिक्र, बच्चे की नाक काटे तो फिक्र, उसके सर में चोट लगे तो फिक्र, लेकिन दिमाग अकल सब कुछ छीन के ले जाए और ब्रेन वॉशिंग करे। और हम खुश हूं कि बेटे ने यूनिफॉर्म पहनी है, टाई लगाई है, जूता पहना है, कोट पहना है, पेंट पहन रखी है, माशाल्लाह जबरदस्त सूटेड बूटेड हमारा बच्चा जो है वो इंग्लिश मीडियम पढ़ रहा है, तो फिक्र कीजिए। सर कहने लगे बेटा गेट दिख रहा है। जी सर। कहा है तो दिखता है। कहा विंडोज नजर आ रही हैं। कहा जी सर। कहा है तो दिखती हैं। सामने सफेदे के दरख्त नजर आ रहे हैं। कहा जी सर। कहा है तो दिखती हैं। कहा ये प्लाट और घास दिख रहा है। कहा जी सर। कहा है तो दिखती हैं। कहा बेटा मुझे जरा ये भी बताओ कि अल्लाह दिख रहा है? अल्लाह दिख रहा है? कहा नो सर। कहा होता तो दिखता, होता तो दिखता। आप क्या समझते हैं मासूम ज़हन, कमजोर ज़हन, जिनको आपने कभी बैठ के अल्लाह की किबरियाई पे, सदाकत पे, अल्लाह की वहदानियत पे, अल्लाह की अजमत पे, अल्लाह की वुसअतों पे, मौला की तख्लीक पे न कभी किसी आलम से तन्हाई में बैठ के दरस दिलवा सके, ना कहीं क्लास ले सके, ना लेक्चर दे सके, ना बाजू पे लिटा के बाप पढ़ा सका, ना मां पढ़ा सकी, शरीका तो सिखाया, नहीं सिखाया तो वो नहीं सिखाया जो अकीदा था, जो ईमान था, जो बुनियाद थी, लेकिन वो पहले दिन सिखा दिए। अल्लाह ताला दिखते हैं? नहीं, होता तो दिखता। अब मैं बताने लगा हूं कॉन्फ्रेंस का फायदा जिन लोगों ने तवज्जो से सुनी होती है, जो सिर्फ शोर और गोगा नहीं होता। एक नौजवान खड़ा हुआ उसी क्लास में से, यह है तुम्हारे मदारिस का फायदा, यह है तुम्हारी रातों के इन इज्तिमाआत का फायदा। अल्लाह करे किसी एक दिल में बात बैठ जाए। जनाब अली अल मुर्तजा यमन के गवर्नर बनाते हुए महबूब ने भेजते हुए कहा था, एक शख्स भी ठीक हो गया तेरे लिए सुर्ख ऊंटों की तजारत से बेहतर है। एक नौजवान खड़ा हुआ कहने लगा, सर पढ़ते हुए उम्र बीती, आज तक इतने अच्छे पैराए में किसी भी टीचर ने समझाया नहीं है। क्या बात है, आपने कितने अच्छे से समझा दिया कि अल्लाह दिख नहीं रहा, अगर होता तो दिखता ना, क्योंकि हर चीज जो होती है वो दिखती है। सर भी खुश हुए। कहा देखो ये छोटी छोटी दाढ़ी है, बच्चे के मुंह पे मौलवी को भी आज समझ आ गई, इसके घर में भी जाग लग गई, समझ आएगी। कसर इजाजत दे तो थोड़ी अर्ज करूं, आपकी बात की तायीद हो जाए। कहा जी आए, डाइस पे आया, रोस्टम पे आया। कहा गाइस, कहा जी, कहा सर ने जो कहा कितना अच्छा, सर खुद कितने अच्छे, सर के बूट दिख रहे हैं। कहा जी, कहा हैं तो दिखते हैं। कहा पैंट दिख रही है। कहा जी, कहा है तो दिखती है। सर की जो है वो इस वक्त आपको शर्ट दिख रही। कहा जी, है तो दिखती है। टाई दिख रही, कितनी नफीस है। कहा हाँ है। कहा है तो दिखती है ना। सुनो सर की गर्दन कहा दिख रही। कहा है तो दिखती है। सर का सर दिख रहा है। कहा जी, कहा है तो दिखता है। जरा गाइस ये बताइए, सर की अकल दिख रही है? कहा नहीं। कहा होती तो दिखती, होती तो दिखती। न दिखने वाली अकल फैसला करेगी कि रहमान दिख नहीं रहा इसलिए वो है नहीं। ऊपर से अल्लाह भला करे हमारे उन भाइयों का जिन्होंने अकीदे को इतना मुतजाद बना के रख दिया है कि बच्चा परेशान है, करे क्या। मैं यही मिसाल से समझाने लगा हूं। हर सवाल जरूरी नहीं कि दाग दिया जाए, और अगर सवाल करने वाला कर दे तो जरूरी नहीं कि जवाब दिया जाए। इमाम मालिक रहमहुल्लाह का तो आपने सुना, कहां स्पेन से 40 सवाल आए, 36 के जवाब में कहा मैं नहीं जानता, 4 का जवाब देकर के रवाना कर दिया। साहिल परेशान हुआ, मेरा सफर देखिए, लोगों का भेजना देखिए, उनकी तड़प देखिए और अपने जवाब और इस्तिग़ना देखिए। क्या बोलूंगा जाकर के कि क्या किसने कहा है? कहा जाके कहना इमाम मालिक ने कहा है, अनस के बेटे ने बोला है कि इन 36 सवालों के जवाब मैं नहीं जानता।
مگر یہاں جو حالت ہے وہ اللہ تعالیٰ ہماری معاف کرے، تو یہ بھی نقطہ یہی سمجھ لیں، کیونکہ مجھے تربیت کے کچھ بنیادی اصولوں پہ منہج کی طرف بڑھنا ہے۔ ہر سوال آپ کو کوئی پرچی دے دے، وہ جی جا کے پوچھ کے آؤ، اگر غیر معقول ہے تو اس کا ایک جواب یہ بھی ہے وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، اسے چیر کے وہیں رکھو۔ وجہ کیا ہے؟ جب آتا ہے نا نیو بیبی، چھوٹا بچہ، اور اس سے پہلا بچہ 1.5-1.5-2 کا ہو چکا ہوتا ہے، تو وہ ماما کے پاس دیکھتا ہے کہ میری والی جگہ پہ تو کوئی اور آ گیا ہے، ذہن میں سوال آیا اور پہلا سوال پوچھتا ہے ماما بیبی کہاں سے ہے؟ سوال ہے پرفیکٹ ہے، کہاں کا پوچھا ہے نا، جگہ بتانی تھی کہاں سے آیا ہے۔ اب اماں کتنی عقل مند، پڑھی لکھی، پروفیسر، عالمہ، بخاری پڑھی ہوئی، پڑھانے والی، استاذہ، معلمہ، سب کچھ ہے، ماں جو ہے ڈاکٹر ہے، ماں جو ہے اسکالر ہے، بچہ چھوٹا ہے، سوال کرا ہے، سوال کہاں کا ہے، کیسے آیا، کہاں سے آیا۔ اب ماں اسے جگہ دکھائے کہ کہاں سے آیا، کیا کہتی ہے؟ کوئی مطمئن کرنے کی کوشش کرتی ہے نا کہ بیٹا میں ہاسپٹل گئی تھی، وہاں سے لے کے آئی ہوں۔ بچہ مطمئن نہیں ہوتا، پاپا کے پاس چلا جاتا ہے جو بیٹھک میں لیٹے ہوتے ہیں۔ ہم بھی مول بھی بدلتے ہیں نا، ایک تو سمجھ نہیں آئی دوسرے کو ٹور جو بابا جو ہے وہ مفتی، اس سے پوچھتا ہوں بابا بیبی کہاں سے آیا ہے۔ اب میاں بیوی نے مل کے میٹنگ تو کی نہیں ہوتی کہ اتفاقی طور پہ اگر بچے نے پوچھ لیا تو کیا ایسا جواب دیں کہ دونوں کا جواب ایک ہو۔ وہ کہتا ہے بیٹا وہ ماما چھت پہ گئی تھی، چھت پہ فرشتے آئے تھے، فرشتے ٹوکری میں بیبی رکھ گئے تھے، ماما آپ کی اٹھا لائی ہے۔ بچہ خاموش ہو جاتا ہے لیکن مطمئن نہیں ہوتا، چلتا پھرتا رہتا ہے۔ باپ بھی جواب صحیح نہیں دے رہا، ماں بھی جواب صحیح نہیں دے رہی، کیونکہ ابھی عقل کچی ہے۔ اگر بتا دیا کہاں سے آئے گا تو سوال بڑھتے چلے جائیں گے، سمجھ سے بال لاتا رہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے طلب کری، اللہ سے ڈیمانڈ کری، میں نے دیکھنا ہے، جواب آیا لن ترانی، اصرار بڑھ گیا، جواب آتا رہا کہ نہیں۔ حضرات جواب دیا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں، لا تدرکہ الابصار، دنیا کی آنکھیں کچی ہیں، ابھی چھوٹی ہیں، یہ اتنی پختہ نہیں کہ رب کا دیدار کر سکے۔ تم تو ایک ویلڈنگ ہوتے ہوئے وہ جو آگ نکلتی ہے اس شعلے کو برداشت نہیں کر سکتے، بچوں کی آنکھیں سائیڈ پہ کرتے ہو تو رب کے نور کو کیسے دیکھو گے؟ ویٹ کرو، جنت آئے گی، سب مل جائے گا، جدید ترین ٹیکنالوجی ہوگی، ابھی سوچو گے وہ پہنچ جائے گا، بن جائے گا، پھر رب پوچھے گا کچھ اور چاہیے، انسان حیران ہو کے جواب دیں گے اللہ اور ہو کیا سکتا ہے، جواب آئے گا وَلَدَيْنَا مَزِيدٌ، پھر اللہ تعالیٰ اپنا دیدار کروائیں گے اور پنڈلی سے کپڑا اٹھے گا۔ حضرات دیدار ہوگا لیکن کب؟ جب نظر پختہ، دماغ پختہ، خیال پختہ، اس جہان میں رہتے ہوئے نہیں۔ اسی طرح بچوں کی جب عقل کچی ہوتی ہے تو اس کچی عقل کے بچے کو باپ جوانی کے بعد جواب دیتے ہیں، منگنی ہوتی ہے، نکاح کرتے ہیں، بارات آتی ہے، رات 1-2 بجے بیٹھے ہیں دونوں ماں باپ کرسی پہ اور اس کو کہتے ہیں کہ چل بیٹا اندر جا، وہ جاتا ہے، پھر باپ پیچھے سے اتنی بڑی بات کر کے کہتا ہے پت تیرے انہاں سوالہ دا جواب ہے جڑا چھوٹے ہوندے ہیں سانوں کچا کر دا رہے ہیں کہ بیبی کہاں سے آیا ہے۔ پہنچے جے کتے کہ نہیں؟ عقیدے کے معاملے میں اگر آپ ابھی تلک 60-70 سال کے ہو کے، 80 سال کے ہو کے، 90 سال کے ہو کے کچھ نہیں سیکھ پائے تو جوانوں سے شکوہ کیسا؟ ان کانفرنسوں کو ہوتے کتنا سال ہو گیا؟ یہ کئی سال پہلے میں بھی یہاں آیا تھا، سٹیج غالباً وہاں لگا ہوا تھا۔ پوچھنا چاہتا ہوں، ہمارے پاس 1 گھنٹہ ایک نوجوان پڑھ لینا تو ہم اس کو کریڈٹ آور کا فائدہ دے کر کے ڈگری دیتے ہیں کہ یہ ایم فل کا ہے، یہ پی ایچ ڈی کا اتنے کریڈٹ آورز اس نے پورے کر لیے ہیں، لہٰذا یہ ہمارے پاس 2 سال 3 سال پڑھ گیا ہے۔ یہ کانفرنسیں سنتے ہوئے پاکستان میں 2 لوگ بہت ہیں، ایک حکیم اور دوسرے عالم۔ جمعے کے وقت حضرت حافظ شریف صاحب سے سوال کوئی کرے تو ان کے جواب دینے سے پہلے 10 لوگ اور تیار ہوں گے جو کہیں گے لے تینوں اس گل دا بھی نہیں پتا تھا جواب۔ آپ کہیں بیماری کا ذکر کر کے دیکھیں، ہزاروں نسخے آ جائیں گے، مناظر مباحث ہوں گے، لیکن جنہوں نے قوم کو سکھانا تھا جب وہ ہی نہیں سیکھے تو بچوں کو کیا سکھائیں گے؟ فاقد الشیء لا یعطی، توجہ میری طرف رکھیے، تے کیمرہ پاجی انہیں نہ دے رکھنا۔ اللہ تعالیٰ نے ترتیب نزولی میں پہلا حکم دیا ہے اقرا،
پیغمبر پہ پہلا حکم کیا تھا؟ اقرا پڑھنے کا. قوم کو پڑھانا ہے تو پڑھ لیجئے، مطالعہ کر لیجئے. قوم کی سٹڈی 4 سال 40 سال تو کی ہے، اب ان کو پڑھانا کیا ہے، پڑھانا کیسے ہے وہ پڑھیے. توجہ آپ پوری چاہیے گا میں آپ لوگوں کی. جو موجودہ قرآن ہے نا ہمارے پاس، اس کی ترتیب توقیفی میں پہلی سورہ سورہ فاتحہ ام القرآن ہے، دوسری سورہ سورہ بقرہ ہے. اس ترتیب کے مطابق اللہ تعالیٰ کا پہلا حکم کیا ہے اور کسے آتا ہے؟ علماء کے علاوہ باقیوں سے مخاطب ہو، جتنے سامنے لوگ بیٹھے ہیں، جو کھڑے ہیں وہ بھی. پہلا حکم، بولنے میں بڑے تیز، بات کرنے میں تیز، کاٹنے میں تیز، لڑائیوں میں تیز، جنگوں میں تیز، سب و شتم میں تیز، شریک کے برادری میں تیز، 30 40 کسی بھی عالم کا نام لیا جائے، ہاں جی بالکل جی اسی روپڑی صاحب نے سنے ہیں، اسی اسماعیل سلفی صاحب نے سنے ہیں، اسی فلاں دور دے بندے. بھائی اتنی دیر سے سنتے آئے ہو، شریعت کا پہلا حکم آپ کے لیے کیا ہے؟ پہلی نہیں، اللہ نے کس چیز سے منع کیا ہے؟ اتنا مبلغ علم ہے، یہ اپنے بچوں کو کیا دیں گے؟ مجھے جو آج موضوع دیا گیا تھا بڑا حساس تھا، میں نے اس کو لائٹ کیا ہے، تھوڑا ہلکا کیا ہے. نہیں آ رہا نا؟ سنیے، اگر آپ کا منہجی کتاب، درسی کتاب، نصابی کتاب، انسانیت کو بنانے والی کتاب قرآن مجید سے زیادہ نہیں، ایک ایک آیت کا بھی تعلق ہوتا، ڈیلی کی بنیاد پہ ایک آیت پڑھی ہوتی، سنی ہوتی، لکھی ہوتی، سمجھی ہوتی، احکام کو، مسائل کو، اللہ کی خبروں کو یقین کے ساتھ لیا ہوتا، قوم میں منتقل کیا ہوتا، تو آج جو دن یہ جہالت کے پڑھ لکھ کے پی ایچ ڈی کر کے ایم فل کر کے بھی جو جہالت عام ہے وہ کبھی نہ ہوتی. تربیت سے ہی بدلتا ہے قوموں کا مزاج، وگرنہ علم سے ابو جہل کی جہالت نہیں جاتی. جی پہلا حکم سننے کو تیار ہو؟ جنہاں نے ہوندا پھر نہ آخیا جی سانوں ہوندا سی، جی ہون ہوندا جی تو کھڑے ہو کے دسو، کیمرے والے دا منہ تہاڈے والے. جی طالب علم بیٹھے ہیں جو وہ نہیں پتا، حفظ بھی ہے، قرآن یاد بھی ہے، رٹے لگے ہوئے ہیں، ترجمے پڑے ہوئے ہیں، تفاسیر کے دورے کرے ہوئے ہیں، صرف ناف کی مہارتیں لے رکھی ہیں، لیکن قرآن جس مقصد کے لیے اترا تھا وہ پتہ ہی نہیں. قرآن مجید یا خبر دیتا ہے اس بات میں، یا خبر دے رہا ہے کسی چیز کی نفی کی، یا پھر وہ حکم دے رہا ہے آرڈر کا مسئلہ، یا منع کر رہا ہے لا اینڈ آرڈر. ان 3 چیزوں کے ساتھ وہ انسانوں کی انسانیت کو بناتا ہے. یہ سورہ بقرہ ہے، آیت نمبر 21 ہے، تمہارے رب کا بائی نیم پہلا حکم ہے. ایک کام کرو ذرا، حکم دسن تو پہلے جڑے جڑے بندیاں نے سبز رنگ دی پگڑی بننی ہے نا، ذرا کھڑے ہو جاؤ، چیک کرو جڑے بیٹھے ہیں. نیلے رنگ دی کوئی نہیں، سفید رنگ والے ذرا ہاتھ کھڑا کر دو. بزرگ نے جڑے ماشاءاللہ، اب دیکھو جی پتہ لگ رہا ہے نا، گل سمجھ آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے، نیچے کر لیں. حضرات جب کسی کو کسی صفت یا وصف سے یا علامت سے پکارا جائے تو فوری باقیوں میں ممتاز ہو جاتا ہے. یہاں جو اللہ نے حکم دیا ہے یا ایھا الناس، یا یہ ترجمہ مینوں تو نہیں آتا، تھانوں ہوندا ہونا. یا ایھا الناس، اے خود کو انسان کہنے والو، انسانیت کا دعویٰ کرنے والو. دوسرا کو مانے یا نہ مانے، خود کو جو انسان کہتے ہیں، میں اب ان کا ہاتھ دیکھنا چاہتا ہوں سامنے سامعین میں سے. باقی کی نہیں تھک گئے ہو؟ چور چور روٹی دیتی کھا بیٹھے. سر جی جو انسان ہے، ہاں ادھا نہیں، پھر چلو اٹھ کے کھلو جاؤ. سبق پڑھونا انہیں سال نہیں پڑھیا تو 1 منٹ لئی بہ جاؤ بہ جاؤ بہ جاؤ، اٹھ پینا ہے، ہاتھ نہیں جاؤ. جی توجہ دلانا مقصود تھی. یا ایھا الناس، او انسانوں، اعبدوا ربکم، اعبدوا. ہم نے اس کا ترجمہ کیا عبادت کرو اپنے رب کی، اور گزر گئے، بس گزارا ہو گیا. حالانکہ فیصلہ یہ تھا کہ اے انسانوں بندے بنو. اے انسانوں، عبادت کچھ لمحات کی ہم لیتے ہیں، فجر ظہر عصر مغرب عشاء لے لیتے ہیں، لیکن بندگی 24 گھنٹے ہے، 7 دن ہے.
360 दिन साल के 66 दिन लगातार है। वो सोते में भी बंदगी, वो जागते में भी बंदगी है, पल पल इबादत का मामला है। या अय्युहन्नास उबुदू, इंसानों बंदे बनो। सानू पता ही नहीं बंदा होता की फैसलाबाद में एक जगह कह बैठे तो जवाब आया, उस्ताद जी असी और पोते हैं जिन्होंने तुसी बयान करन दे बंदे ही हैं। प्यो पुत्र नूं कहंदा बंदे दा पुੱਤ बन, हालांकि पुत्र नूं भी पता है मैं बंदे दा पुत्र हां, प्यो नूं भी पता है बंदे दा पुत्र है। मतलब यह है कि उसके काम इंसानों वाले नहीं है। या अय्युहन्नास उबुदू, इंसानों बंदे बनो। पहला हुक्म बंदे बनो। किदे? मलंगड़ी दाता दी, सद मीरां दा, ठग बाबियां दा, फुला फुला का। अल्लाह कहते नहीं रब्बकुम, बंदगी करनी है तो परवरदिगार की। कौन है तेरा रब? रब्बुल आलमीन। अगर कोई और है तो नाम ले, नहीं तो बोल के कुल हुवल्लाहु अहद, वो अकेला अल्लाह है जिसने तुझे मां के सीने की हड्डियों में, बाप की पुश्त में, मां के पेट में, रहम मादर में बना करके कीमती से कीमती आजादी के सीने का जो पंप है ना, एक मर्तबा धड़के तो दुनिया के 2.5 चक्कर लगाता है। इतने बड़े पैमाने पे कोई पंप आज तक नहीं बना। ये देने वाले रब का बंदा बन। पहला हुक्म क्या है? एक दफा अपने आप को कहिए जरा मुंह करके बंदा बन, कहो जरा, ताकि तुहानू ना हुक्म भुले ना, फिर ना कहो जी असी 80 साल पढ़े है सानू पता ही नहीं, किसी ने दसिया ही नहीं। बताया है, बार बार बताया। पहला हुक्म बंदा बनो। बंदा बनोगे तो अगले काम चलेंगे। और पहली नहीं, आयत नंबर 22 में, आयत नंबर 22 से अगली आयत, फला तजअलू लिल्लाहि अंदादा। मुश्किल कुशाई और हाजत रवाई में अल्लाह के अलावा किसी और को पुकारना नहीं है, वगरना बंदगी खत्म। बंदा बंदा नहीं रहेगा। ये पहला सबक है जो मैंने जवानों को पढ़ाना है। आओ, ये मनहज है आलुल हदीस का। आलुल हदीस तलाश कर रहा है दुनिया में, जितना खाम माल है ले लिया जाए और इन्हें रब का बंदा बना दिया जाए। सवेरे सवेरे तुम्हारे मल्ले च भी आवाज लगती होनी है, छाण बूरे तू फलां चीज तो है, चीज तो बेच लो, कर लो, टुटियां अड्डियां जुतियां फलां चीज आती है आवाज। जिसको आप कूड़े पे फेंक देते हैं, कूड़ा चुनने वाले उसकी कदर डाल के उठा लेते हैं, उसी का रेट लगता है। जिसको आप घर से निकाल देते हैं, इसी को कबाड़ वाले ले जाकर के बेच के फिर वो मिस्री शाह में इसकी रिसाइकलिंग हो करके वही फिर जो है वो जूते बन करके जब आपकी मार्केट में शोकेस में सजते हैं तो फिर खड़े होके देखते हैं कि रेट 8,000 है, 10,000 है, इतनी ले आ जाना, 2 रुपए 5 रुपए च बेचे। जब बंदा काम माल है तो 2 रुपए का भी नहीं, कूड़ा है, बेकार है, रूढ़ी का माल है, नहीं गिना जाएगा। और अल्लाह की रूढ़ी पता है जहन्नम की आग है, गंदा माल वहां पे है। जो बंदा है वही जन्नतों में है। तो पहला सबक यह है कि अपने जवानों को तौहीद सिखा दो। जहां मर्जी रहो, यूरोप में बंदे अल्लाह के, अमेरिका में रहो बंदे अल्लाह के, कनाडा में रहो बंदे अल्लाह के, ऑस्ट्रेलिया में रहो बंदे अल्लाह के, पाकिस्तान में रहो बंदे अल्लाह के, और लोगों अफगानिस्तान में हो बंदे अल्लाह के, सऊदीया में हो बंदे अल्लाह के, घर के अंदर हो तो बंदे अल्लाह के, बाहर निकले हो तो बंदे अल्लाह के। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, यही तुम्हारे लिए सबक है। बंदा जब अल्लाह का है तो मदद किसी और से क्यों? बीवी होवे मेरी तो जुती ना कवे किसी और नु क्यों? बेगम हो आपकी और जरूरतें पूरी करने के लिए आवाज दे हमसाए को क्यों? इय्याका नअबुदु, जब बंदे तेरे, बंदगी तेरी, तो मुश्किलों में जरूर तुम्हें, हाजतों में मुश्किल कुशाई भी तेरी। जरूरत तोड़ देती है गुरूर बेनियाजी को, ना होती हाजत तो हर बंदा खुदा होता। अल्लाह ने अपने अलावा कायनात की हर चीज को मोहताज रखा है, जरूरतमंद रखा है। इसलिए इलाह भी एक, महबूद भी एक, वहदहु ला शरीक एक अल्लाह। लोगों कट जाना, कीमा बना दिया जाए, बन जाना। मरना तो है, बहता है तो लहू बह जाए, मगर अल्लाह की तौहीद पे हरफ ना आए। ये है असल तुम्हारी तरबियत। मसलक कोई भी हो, मसलकों की जंग कब्र में नहीं लड़ी जाएगी। यहां लड़ लो जितना लड़ना है, वहां सबसे एक ही सवाल है, मन रब्बुक, तेरा मुश्किल कुशा कौन, हाजत रवा कौन, बिगड़ी बनाने वाला कौन,
मुश्किल में पुकारता किसको था, दुख दर्द में आवाजा किसको देता था, तुझे औलाद कौन देता था, तेरा अकीदा क्या था। आज सबसे बड़ा नुकसान उम्मत मुस्लिमा का कि कलमा तो पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, मगर उनके बुजुर्ग, उनके जवान, उनके बच्चे, उनके बूढ़े, उनके मर्द, उनकी औरतें जहां कहीं भी हैं, कहीं हाथ में धागा, कहीं गले के अंदर तावीज, कहीं पे कड़े और छल्ले, कहीं पे कुछ, कहीं पे कुछ। अगर यही जिंदगी होती तो महबूब मेराज पे गए थे, जन्नत में से 12 रंग के धागे ले आते, हसनैन करीमैन के हाथों पे बांधे होते, जनाबे अली इब्नुल आस के गले में डाले होते, सैयदा उमामा बिन्त अबिल आस की बाजू में पहनाए होते, हजरात डौलों से लटकाए होते, जन्नत में से वो ले आते मोती, जन्नत में से ले आते वहां से चांदी और सोने, वो पहना दिए जाते, लेकिन दम करते तो मेरे महबूब तौहीद का, उईदुकुमा बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा मिन कुल्लि शैतानिन वहाम्मा व मिन कुल्लि ऐनिन लाम्मा। आलुल हदीस कॉन्फ्रेंस आज दावत देती है, सुन्नी हो तो कोई बात नहीं, बरेलवी हो तो कोई बात नहीं, देवबंदी हो तो कोई बात नहीं, शिया हो तो कोई बात नहीं, ये नाम तारुफ के लिए। इस गांव का नाम जो है नंबर 223 है। सारे गांव वाले अगर ये जीत जाए और ठीक साबित हो जाए तो सभी ने अपना नंबर 223 करना जरूरी नहीं। ये पिंड मिसाली बन जाए तो सारे ऐसे होना जरूरी नहीं। नाम अपना रखो, नंबर अपना रखो, लेकिन अंदर काम और खूबी, अच्छाई और भलाई वही पैदा करो जिससे इंसान बंदा बनता है, कीमत बढ़ती है, रेट बढ़ता है, अल्लाह के यहाँ मुकर्रम होता है, मुकर्रब होता है और जन्नतों का मेहमान होता है। यकीनन इस कायनात में वो मुवाहिद होता है। कोई मर्जी टाइटल रखो लेकिन अंदर पैकिंग ठीक रखिए। दूसरी चीज, अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात को पहचानने के बाद अगर बंदा बन गए हो और शिरक नहीं करते तो अगला स्टेप लीजिए। अल्लाह ताला ने इस कायनात में किस हस्ती को अपना महबूब बनाया है, बस ये पता कर लो भाई नेम किसे बोला है। जैसे वादहुल्ला शरीक भाई नेम अकेला अल्लाह है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, ऐसे ही नौजवान भटक गया है, उसने अपने महबूब अलग अलग चुन लिए हैं। कोई चेहरे पे मर गया, कोई मोहरे पे मर गया, कोई आंख पे मर गया, कोई होंठों पे मर गया, कोई आशिक बन गया, कोई फरीफ्तगी पे मर गया, किसी का दिल जो है वो दिल फेंक हरजाई बन गया, किसी के दिल के टुकड़े हजार हो गए, कोई यहां गिरा, कोई वहां गिरा, कोई वहां गिरा। गमे आशिकी तेरा शुक्रिया कर क्या रहा है, कभी अरश पर, कभी फर्श पर, कभी तेरे दर, कभी मेरे दर, कभी इनके दर, कभी उनके दर, कभी दर बदर। गमे आशिकी तेरा शुक्रिया, मैं कहां कहां से गुजर गया, रब के हजारों कार्टून बना के जैसे दरबारों पे मुजावर बन के बैठ गया, ऐसे ही इमामुल अंबिया मुहम्मद रसूलुल्लाह पूरी कायनात के हसीनों जमीलों से बढ़ करके हुस्न जमाल वाले, उनको छोड़ के ये छोटे छोटे हसीनों जमीलों के हाथों पे हाथ धर के बैते करके अपने दिल उनको दे करके बैठा है। गुमराह कर दिया गया है, गुमराह कर दिया गया है, फिर जो है वो भटक के रह गया है। यही वजह है कि अब्बा को कहता है अब्बा मेरी जिंदगी है तो मेरी मर्जी है, शादी मेरी है तो पसंद भी मेरी है, तेरे पसंद ना पसंद का लिहाज नहीं है। माँ को भी एलानिया कह देता है, बिरादरी से बगावत कर लेता है और रिश्तेदारों से बिगड़ जाता है, अपना आबाई घर छोड़ देता है, विरासती मकान को तर्क कर देता है, पूरी इज्जत को लात मारता है, जाकर के अदालतों में, कोर्ट कचहरियों में झूठे गवाह लगा के निकाह पढ़ाता है और जिंदगी भर साथ रहने की कसमें खाता है। ये सिर्फ आउटलेट पे मरा है, ये देखने पे मरा है हुस्न जमाल के ऊपर। इस बंदे की कोई जिंदगी है? गाड़ी लेनी हो तो रंग देख के नहीं मरता, ड्राइवर को लेके जाएगा, मैकेनिक को लेके जाएगा, डेंटर पेंटर को लेके जाएगा, पता चले कि कहीं ठुकी हुई तो नहीं, हादसे का शिकार तो नहीं, कहीं इसके अंदर कोई इंजन की सस्पेंशन की प्रॉब्लम तो नहीं है, ये सिर्फ ऊपर से रंगी हुई तो नहीं है लोगों। लेकिन जब बात आए इज्जत की, बात आए खैरत की, बात आए हया की, बात आए असल और नस्ल की, बात आए फसल की, बात आए औलाद की, हसब नसब को चलाने की, फिर ये अकेला फैसला करे, क्योंकि इसके दिल को किसी ने कभी लगाम दी ही नहीं और दिल को बड़ा बनाया ही नहीं। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह आइडियल बनाना है तो महबूब को बनाओ जवानों। जब माँ बाप ने बनाया होता तो बच्चों ने बनाया होता, जब माँ बाप नहीं बना सके, वो कभी किसी दरबार पे, कभी किसी सरकार पे, कभी किसी दस्तार पे, कभी किसी जो है दीवार पे, कभी किसी के हाथ पे बैठ, जिसको हंसी देखा उसके साथ चले,
लोगों अहलुल हदीस दावत देते हैं, तुमने इन लोगों की जिंदगी देखी, उम्रें बीत गई, आज तलक महबूब से बढ़ करके इन्होंने किसी और हसीन को देख के, कुब्बे जुब्बे को देख के, किसी के शिमले को देख के, ऊंचे तुर्रे को देख के, लंबे जुब्बे को देख के, दरबार और सरकार को देख के, आज तलक किसी और के हाथ पे ना हाथ धरा है, ना किसी और को दिल दिया है। अगर कायनात के अंदर बावफा देखने हैं तो ये देखिए, हम बावफा थे इसलिए नजरों से गिर गए, तुझको तलाश शायद किसी बेवफा की। लोग रबीउल अव्वल में हुजूर को माने। आज जिस जगह से कॉन्फ्रेंस सुन रहे हो, 12 महीने लगातार एक ही दावत, आओ लोगों अपना आइडियल बनाओ तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। क्यों? कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह। मोहब्बत करते हो एक तरफा कर बैठे हो, दो तरफा मोहब्बत में आओ। मोहब्बत एक तरफा हो तो सजा देती है, जो हो दोनों तरफ से तो मजा देती है। अल्लाह मोहब्बत करे आपसे, आप मोहब्बत करें अल्लाह से। जिसने दिल दिया उससे पूछें इस दिल में महबूब कौन होना चाहिए, जवाब आएगा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाह जी उनके बाद कहा वल्लदीना माअ, जो आपकी मैयत में, आपकी कंपनी में आपके साथी हैं। यहां रुकिएगा, आप शाह साहब की गुफ्तगू सुन रहे थे। ऐसा दिल भी अल्लाह ना दे कि छोटी सी बात हो और शक पड़ जाए, कोई आपसे कहे यार जेड़ा तेरे नादरा ने कागजां च लिखा ना अब्बे दा नाम तेरा अब्बा तो नहीं, शक पड़ जाए और आके कहे अम्मा आ जेड़ा खोती रेड़ी तू ही फिरदा है मेरा प्यो है। वो कहे हाँ पुत्र नहीं ये नहीं हो सकता, मैनू किसी ने किया इदा किया फलां जगह मैं पढ़िया सेम, ये नहीं मेरा अब्बा हो सकता। कुरान कह रहा है, रहमान कह रहा है, वही कह रही है, अर्शे बरी बोल रहा है, अहले ज़मीं के सबसे बेहतरीन लोग बोल रहे हैं, मुत्तकीन बोल रहे हैं, खून के नजराने देने वाले बोल रहे हैं, जान पेश करके आज ये कुरान खोल के और हदीस खोल के लोगों को बहका रहा है कि नहीं जो नबी के यार है गद्दार है माअल्लाह। और जालिमों सुनो, जिनको पढ़ते हो वो रिवायत नहीं है, जिस रिवायत में मेरे नबी का यार नहीं है उसको पढ़ के तुम तो मुहद्दिस बन गए, तुम तो इमाम बन गए, तुम तो लीडर बन गए, सालेह मुत्तकी बन गए। और जिन्होंने ये खून से लिखा था, जिन्होंने अपने बच्चों के नजराने दे के लिखा था, जिन्होंने बीवियों से जुदा होकर लिखा था, जिन्होंने कारोबार छोड़ के लिखा था, जिन्होंने दुनिया व माफिया को बेच के मोहम्मद रसूल सल्लम को तरजीह देके पल ब पल पे लिखा था, वो तुम्हें भूल गए। और यहां एक और शोशा भी अपने नौजवानों मनहज को समझो, बहका दिया गया। उधर मुल्हिद ने, इल्हाद ने, इधर पैगंबर के खिलाफ मुनकरीन हदीस उठे और कहने लगे। 250 साल बाद लिखी गई है। मेरा जो टाइम है इसमें मेरी आखिरी बात है, मैं किसी वजह से बात लंबी नहीं कर रहा हूं। इंतहाई अहम बात के हदीस 250 साल बाद लिखी गई है। बंदा समझता है कि ठीक है बात में लिखी गई। ये शोशा उन लोगों का है जो कुरान की मनमानी तावील तशरीह तौज़ीह करना चाहते हैं, लेकिन रुकावट मेरे मुस्तफ़ा का फरमान, आपका कौल, आपका फेल और अमल बनता है। नुक्ता नोट कीजिए और पढ़िए। जब जब कुरान उतरा है ना, जो जो कुरान बोल रहा है पैगंबर तोल रहे हैं तो हदीस बन रही है। चोली दामन का साथ है, मिनटों का भी फर्क नहीं। इधर बोल दिया गया, इधर तोल दिया गया। 2 मिसालें देना चाहता हूं या सलाम। जब पहली वही आई थी, आप गारे हिरा में थे, तो क्या कहा गया था? इकरा। कुरान क्या है? इकरा। हदीस क्या है? आपका जवाब देना, रिएक्शन, मा अना बेकारे इन, ये हदीस है। उसी वक्त बनी, उसी वक्त मारज़ वजूद में आई है। फिर कहा गया इकरा। कहा मैं उस कौम में से नहीं हूं जो पढ़ती है, अनपढ़ कौम में से। मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं, मैं पढ़ने वाला नहीं हूं। मैं पढ़ के भी क्या करूंगा? जो कौम अनपढ़ों की हो उसमें एक पढ़ा हुआ क्या कर लेगा? 3 माने जो भी किए उनमें से जो उनसा भी ले लें। हदीस साथ बन रही है। बाकी ये पूरी रिवायत सही अल बुखारी में मोहम्मद रसूल सल्लम कैसे घर आए, कैसे ज़म्मिलूनी क्या हुआ, ये हदीस उसी वक्त बनी। दूसरी मिसाल ले, या अय्युहल मुद्दस्सिर, या अय्युहल। अगर मैं कहा जिन्होंने उत्ते लोइयां ते चादरां लपेटियां ने, तवज्जो करो, तो सारे तो नहीं लपेट के बैठे, वही तवज्जो दोगे जिन्होंने उत्ते चादरां लपेटियां।
محبوب کو کہا گیا ہے کمبل والے، لحاف والے، چادر والے، رضائی والے، کھیس والے، کملی والے. آپ نے فوراً رسپانس دیا، یا ایھا المدثر قرآن ہے، پیغمبر نے اتاری، یہ حدیث ہے. اللہ نے کہا قم، محبوب کھڑے ہو گئے. قم قرآن ہے، آپ کا کھڑے ہونا حدیث ہے. قم فانذر، ابھی آپ سن رہے تھے محبوب صفا پہاڑی پہ چڑھے، فاران کی چوٹی پہ چڑھے اور قوم کو ڈرایا. فانذر، انذر قرآن ہے. آپ کا قوم سے صفائی لینا، 40 سال زندگی کے پیش کرنا اور کہنا کہ اگر گھوڑوں سے کوئی لشکر آ رہا ہے تو تم کیا کہو گے. قوم کو ڈرایا. اللہ نے کہا وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ، یہ قرآن ہے، حدیث بننے لگی ہے. میرے مصطفیٰ نے اعلانیہ کہا یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا وتملکوا العرب والعجم. یہ 360 چھوٹے. اللہ نے کہا میں ہوں تو بڑا، لیکن محبوب تو بڑا کر کے دکھائے تو مزہ آئے. استاذ بڑا ہوتا ہے، شاگرد 4 بیٹھ کے پاس کہنا کہ ہمارے استاذ جی بڑے عظیم ہیں، شیخ صاحب بہت بلندیوں والے، عزت والے. نمبردار صاحب گاؤں کے ویسے تو بڑے ہوتے ہیں، لیکن گاؤں والے لوگ جی یہ ہمارے نمبردار صاحب ہیں، ٹھیک ہے نا جی، یہ ہمارے امام صاحب ہیں، یہ چودھری صاحب ہیں، یہ MNA صاحب ہیں، تو تعریف اچھی لگتی ہے. اللہ نے کہا وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ، محبوب آپ بڑا کر کے دکھائیں. میرے مصطفیٰ علیہ السلام نے 360 کو، لات کو، منات کو، عزا کو، حبل کو، ود کو، سوا کو، یعوس کو، یعوق کو، نصر کو، نائلہ کو ایک ایک کر کے قدموں میں گرا کے کہا یہ سب جھوٹے ہیں، 2 نمبر ہے. اس گھر کا اصلی مالک ہے تو اکیلا اللہ ہے. یہ ہے حدیث. قرآن مجید الحمد سے شروع کرو والناس تک کہیں سے بھی پڑھو، کوئی آیت لے کے آؤ، ساتھ میں بنتی ہوئی رسول اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث آپ کو ملے گی. کانا خلقہ القرآن، ماں جی نے ایسے نہیں کہا تھا. پیغمبر کا اخلاق کیا ہے؟ کہا قرآن نہیں پڑھا. کہا پڑھا ہے. کہا پھر اس کو پڑھتے جائیے، بولتے جائیے، پیغمبر کے رویے تولتے جائیے. جو قرآن خبر دیتا ہے محبوب مانتے ہیں، جس سے روکتا ہے آپ رکتے ہیں، جو اللہ آرڈر دیتے ہیں آپ کرتے ہیں. یہی تو پیغمبر کا اخلاق. قل اعوذ برب الفلق اتری، کیا کرا میرے محبوب نے. قل اعوذ برب الناس اتری، کیا کرا میرے محبوب نے. قل هو اللہ احد آئی، قرآن آیا. میرے پیغمبر نے رب کو ایک اکیلا کر کے دکھایا کہ نہیں دکھایا. اس لیے دھوکہ مت کھائے. قرآن اور حدیث کی اساس میں جڑیے، پھر جو یہ آپ کو دے اس میں چلیے. انشاءاللہ اس منہج کو لے کر کے آپ دنیا کے کامیاب ترین انسان ہوں گے. اصحاب کا دفاع، اہل بیت کا دفاع، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو لینے والے محدثین کا دفاع، ان کے ساتھ محبت، مفسرین کا دفاع، ان کے ساتھ محبت. اے لوگوں، عقیدہ صافیہ، ہمارے اسلاف سلف صالحین کے ساتھ پیار اور محبت اور سنت کا احترام اور عقیدت اور اس کا دفاع ہر دن ہر رات. اگر آپ جس جگہ پہ ہیں وہاں نہیں کر رہے تو سمجھیے کہ احساس محرومی کا شکار ہیں. وگرنہ گاڑی کب چلتی ہے؟ جب گیئر اپنی جگہ اپنی حرکت کرے، جب سٹیئرنگ اپنی جگہ اپنی حرکت کرے، ٹائر جہاں پہ ہیں وہ باہر اپنی حرکت کریں، انجن کے ایک ایک پرزے کو اپنی جگہ حرکت. اکیلے علماء کچھ نہیں کر سکتے. لوگوں کنتم خیر امت اخرجت للناس، ایک ایک فرد، عورت مرد جوان بچے بوڑھے نے جہاں مرضی ہو، کھیت میں کھلیان میں، کئی کوٹھے پہ، کئی چبارے پہ، کئی فیکٹری میں، کئی لوگوں کسی جگہ پہ، تم ٹھیلا لگا کے کیوں نہیں بیٹھے؟ تم تھڑے پہ کیوں نہیں بیٹھے؟ یارانے دوستانے میں، بیٹھک میں، کاروبار میں، منڈی میں، مزدوری میں. وہیں پہ جو آتا ہے علماء سے سیکھ کے ایک ایک آیت پڑھ کے اس عقیدہ صافیہ کو آگے پہنچا کے اللہ کی توحید، پیغمبر کی رسالت، اس پہ جم کر کے ڈٹ کر کے اپنی زندگی گزاریے اور دعوت دیجئے. انشاءاللہ پھر دیکھیں گے کہ دنیا کیا کر سکتی ہے. کچھ نہیں بگاڑ سکتی. آپ جم کر کے اور ڈٹ کر کے رہیں گے تو انشاءاللہ یہ کیف آپ کو ملے گی، یہ حیثیت آپ کو ملے گی جو پہلی امت مسلمہ کو ملی تھی. وہ عروج ملے گا جو کل ان کے لیے تھا. آج ہمارے مقدروں میں ضروری نہیں کہ صدا، بے شک کوئی شک نہیں تھوڑے ہیں، لیکن اگر آپ اپنے پچھلوں کو یہ دعویٰ سکھا جائیں کہ یہ چیز ہماری ہے، یہ اصل ہماری ہے، تو آپ مر بھی جائیں تو مرے نہیں ہیں. اگر آپ اپنے بچوں کو تربیت سے محروم چھوڑ گئے، عقیدے سے محروم چھوڑ گئے، دعوے کے بغیر چھوڑ گئے، ان کو ڈاما ڈول چھوڑ گئے، جس نے کھینچا اسی کی طرف چلے گئے، تو پھر سمجھ لیجئے کہ آپ کی موت ہے. باپ مر بھی جائے تو وراثتی مکان بتا جائے کہ یہ کاغذات میرے نام ہے، ہمارا ہے، تو بچے مقدمے لڑتے رہتے ہیں. حضرات آج کتنے لوگ ہیں جو کہتے ہیں بیت اللہ ہندوؤں کو دے دو کیونکہ یہ ان کا ہے، بدھسٹ میں تھے، اور بیت المقدس ہمارا نہیں، ان کا قبلہ ہے، ان کو دے دو. اگر ہم اپنے نوجوانوں کو دعویٰ ہی نہیں سکھا سکے کہ یہ
یہ چیز ہماری ہے، ہم اس کے مدعی ہیں، پروف ہمارے پاس، دلائل ہمارے پاس، رب ہمارا، رسول ہمارا، کائنات اس کی ہے، تو اپنے نوجوانوں تلک ان کو بھی یہ کہوں گا کہ اپنے ماں باپ سے سیکھو، اساتذہ سے سیکھو، اہل علم سے سیکھو، علماء سے سیکھو، اور اگر کوئی دھوکہ دیتا ہے تو اس دھوکہ دہی کو، اس جو ہے وہ سراب کو واضح کیجئے اور دلیل کے ساتھ جیئے، دلیل پہ مریے۔ اقول قولی ھذا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔